देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल, हक की आवाज। इस न्यूज को पेश करता है कॉस्मिक बिग सोन। एक बार जो खाए या बार बार आने को चाहे या। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज़ के बुलेटिन आलमी खबरों में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं नौशीन। सबसे पहले देखते हैं हदीस शरीफ। गुल अज़र ख़ताम अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु इल्मन नाफ़िअ फ़तअव्वदू बिल्लाहि मिन इल्मिन ला यनफ़अ। इब्न माजाह। अल्लाह से इल्म नाफ़े मांगा करो और इल्म गैर नाफ़े से अल्लाह की पनाह मांगा करो। बढ़ते हैं अहम खबरों की जानिब। न्यूजीलैंड की हुकूमत ने कोरोना वायरस से मुलाजिमतों और मुल्क की मईशत में इसके असरात को कम करने के लिए जदीद न्यूजीलैंड की तारीख में सबसे अहम अमन वक्त इक़्तिसादी प्लान और कोरोना वायरस से निपटने के लिए $7.36 अरब का पैकेज भी लॉन्च किया है। न्यूजीलैंड की हुकूमत ने $7.36 अरब यानी 12.1 अरब न्यूजीलैंड डॉलर का पैकेज लॉन्च किया, जो मुल्क की मजमूई घरेलू पैदावार GDP के 4% के बराबर है। ये मंसूबा आलमी मालियाती बहरान के पेश नज़र नाफिज किया गया था और यह ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया और अमेरिका में ऐलान रिलीफ पैकेजों से बड़ा है। वज़ीर-ए-आज़म जसिंडा अर्दर्न ने एक बयान में कहा, न्यूजीलैंड की अवाम की सेहत की हिफाजत और मुल्क की मईशत को बेहतर बनाने के लिए हुकूमत सभी रुकावटों से बाहर निकल रही है। मोहतरमा अर्दर्न ने कहा कि हमारी मईशत के लिए सबसे बेहतर तहफ़्फ़ुज़ कोरोना वायरस पर कंट्रोल पाना है और यही वजह है कि हम इस वायरस से निपटने के लिए सबसे पहले सेहत खदमात पर $50 करोड़ यानी $0.5 बिलियन की सरमायाकारी कर रहे हैं। इन्होंने कहा, हम इस वायरस पर काबू पाकर ही मईशत में होने वाले नुकसान को कम कर सकते हैं। न्यूजीलैंड में इस वायरस से मुतासिर 2 नए मामले सामने आने के बाद 8 मामलों की तस्दीक हो चुकी है। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर ने कोरोना का मुकाबला करने के लिए वजारत सेहत से वाबस्ता सभी इदारों, ओहदेदारों, डॉक्टरों और नर्सों की कोशिशों का शुक्रिया अदा किया है। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर डॉक्टर हसन रूहानी ने एंटी कोरोना नेशनल हेडक्वार्टर ACNH के इजलास में कहा है कि इस खतरनाक वायरस पर गलबा हासिल करने के लिए कौमी सतह पर जो मुहिम शुरू हुई है वो इंतहाई अहम है। उन्होंने कहा कि जो एदाद व शुमार सामने आए हैं उनके मुताबिक ईरान ने कोरोना बीमारी के उरूज के ज़माने को अबूर कर लिया है। सदर रूहानी ने मुसल्लह अफवाज के मेडिकल शोबे को कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए सरगर्म हो जाने के बारे में रहबर इन्क़िलाब इस्लामी के फरमान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इस फरमान ने मुल्क और आवाम की बहुत बड़ी मदद की है। डॉक्टर रूहानी ने हिफ़्ज़ान सेहत से मुतालिक हिदायत और सिफारिशात पर अमल दरामद पर ताकीद की और कहा कि वज़ारत दाखिला और सेहत के कारकुन शहरों के बाहर की शाहराहों पर लोगों का चेकअप करेंगे। वहीं सदर रूहानी ने इत्मीनान दिलाया कि ईरान की अवाम और हुकाम बाहमी ताउन और हम आहंगी से कोरोना को शिकस्त दे देंगे। काबिल ज़िक्र है कि एंटी कोरोना नेशनल हेडक्वार्टर ACNH के इस इजलास में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी सूबों के गवर्नर भी मौजूद रहे। कोरोना वायरस के हवाले से अमेरिका और चीन के दरमियान बढ़ती हुई तलखियों के दरमियान अमेरिका ने उम्मीद जाहिर की है कि चीन अपने यहाँ से अमेरिकी सहाफ़ियों को निकाले जाने के फैसले पर दोबारा गौर करेगा। वहीं अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने नामानिगारों को बताया कि ये बदकिस्मती की बात है कि हमें अभी पता चला, मुझे उम्मीद है कि मददसानी करेंगे। इससे कबल चीन की वज़ारत ख़ारजा ने अमेरिकी सहाफ़ियों पर पाबंदी लगाने का फ़ैसला किया और अमेरिका के न्यूयॉर्क टाइम्स, वॉल स्ट्रीट जर्नल और वाशिंगटन पोस्ट जैसे मुस्तनद अखबारात की सहाफ़ियों से इनका प्रेस कार्ड लौटाने को कहा गया है। काबिल ज़िक्र है कि अमेरिका ने कुछ दिन पहले चीन के सरकारी मीडिया के लिए बहुत सख्त कानून बनाए हैं। चीन ने भी जवाबी कार्रवाई में इस तरह का कदम उठाया और अमेरिकी मीडिया इदारों वॉइस ऑफ अमेरिका, द न्यूयॉर्क टाइम्स और द वॉल स्ट्रीट जर्नल के खिलाफ कदम उठाया है। फ्रांस के वज़ीर दाखिला ने 1 लाख पुलिस एहलकारों को मुल्क में इंसदाद कोरोना मुहिम में हिस्सा लेने का हुक्म दे दिया है। क्रिस्टोफर कॉस्नर ने अपने एक बयान में कहा है कि इंसदाद कोरोना मुहिम पर अमल दरामद के लिए 1 लाख पुलिस एहलकारों को मख्तस कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि ये पुलिस एहलकार मुल्क भर में कायम की जाने वाली
چیک پوسٹوں پر تعینات کیے جائیں گے اور حکومت کی جانب سے عائد کی جانے والی پابندیوں پر عمل درآمد کی نگرانی کریں گے۔ فرانس کے وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ سرکاری سطح پر اعلان کی جانے والی پابندیوں کے خلاف ورزی کرنے والوں پر 135 یورو کا جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ وہیں 148 امواتوں کے ساتھ فرانس یورپ میں کورونا سے مرنے والوں کی تعداد کے لحاظ سے دوسرے نمبر پر آ چکا ہے۔ امریکی صدر کے محل کا دورہ کرنے والوں میں کرونا وائرس سامنے آنے کے بعد سے اسے بند کر دیا گیا ہے۔ وہیں CNN چینل کی ویب سائٹس کے مطابق امریکی صدر کے تفریحی محل مارالاگو کو اس لیے بند کر دیا گیا کہ چند روز قبل ڈونالڈ ٹرمپ سے ملاقات کے لیے کچھ غیر ملکی مہمان وہاں گئے تھے اور بعد میں وہ کرونا وائرس میں مبتلا پائے گئے۔ ان غیر ملکی مہمانوں میں برازیل کے صدر بولسونارو اور وزیر مواصلات فابیو جانٹن بھی شامل رہے ہیں، جو مارالاگو سے واپسی کے بعد کووڈ-19 میں مبتلا پائے گئے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق غیر ملکی مہمانوں کے علاوہ ٹرمپ کے ایک اور مہمان بھی کرونا وائرس کا پتہ چلا ہے۔ وہیں امریکی حکومت بالخصوص ڈونالڈ ٹرمپ کو کرونا وائرس کے سلسلے میں لاپرواہی سے کام لینے کے سبب اندرون ملک سخت تنقیدوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس وقت امریکہ کے 50 ریاستوں میں سے 49 ریاستوں میں کرونا کیسز ریکارڈ کیے جا چکے ہیں، جبکہ 70 سے زائد کرونا بیماریوں کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا ہے۔ تاج محل بھی کرونا وائرس کے خوف سے نہ بچ سکا۔ ہندوستان نے تاریخی نادر یادگار تاج محل کو بند کر دیا ہے۔ یہ دنیا کی ان عمارتوں میں شامل ہے جہاں دنیا بھر سے آنے والے سیاح بڑی تعداد میں آتے ہیں، اور اب یہ مقام بھی کرونا وائرس کے خوف کی زد میں آ گیا ہے۔ پیش ہے اسی پر سٹی انڈیا نیوز کی یہ خاص رپورٹ۔ ہندوستان کی نادر و یادگار عمارت تاج محل، جسے دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے سیاح یہاں آتے ہیں اور اس یادگار عمارت کے ساتھ اپنی یادوں کو کیمرے میں محفوظ کرتے دیکھے گئے۔ ہر روز تقریباً 20,000 ہندوستانی اور غیر ملکی باشندے تاج محل کی سیر کے لیے آتے ہیں اور اختتام ہفتہ یہی تعداد دگنی ہو جاتی ہے۔ لیکن مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اس بار لوگوں کی تعداد میں کمی دیکھی گئی۔ اس خوبصورت عمارت کو دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے آتے ہیں، جس سے مقامی تجارت کرنے والوں کو کافی فائدہ پہنچتا ہے۔ ہندوستان میں ویسے تو کئی تاریخی مقامات ہیں، لیکن تاج محل کی خوبصورتی اپنی جگہ ایک الگ ہی پہچان رکھتی ہے۔ ہندوستان کے سیاسی دورے پر آنے والے تمام ممالک کے سربراہ تاج محل دیکھنے کے لیے ضرور جاتے ہیں۔ حال ہی میں ہندوستان کے دورے پر آئے امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ اور ان کی اہلیہ میلانیا ٹرمپ نے بھی گزشتہ ماہ ہندوستان کے سرکاری دورے کے دوران تاج محل کا دورہ کیا تھا۔ تاج محل ہندوستان کی مغربی ریاست اتر پردیش کے شہر آگرہ میں دریائے جمنا کے کنارے واقع محبت کی یادگار ہے، جسے مغل بادشاہ شاہ جہاں نے اپنی چہیتی ملکہ ممتاز محل کی یاد میں تعمیر کروایا تھا، جو وہاں دفن ہے۔ ممتاز محل 1631 میں انتقال کر گئی تھی اور انہی کی یاد میں یہ عمارت تعمیر کی گئی، اسی لیے اسے محبت کی یادگار سے بھی منسوب کیا جاتا ہے۔ مغلیہ دور کی فن تعمیر کی تاریخی عمارتوں میں تاج محل بہترین فن تعمیر کا حسین یادگار ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے خاکے کو کئی ماہرین تعمیر نے پیش کیا، لیکن تاریخ دانوں کا خیال ہے کہ اس کا صحرا ایک ایرانی نژاد ہندوستانی احمد لاہوری کے حق میں جاتا ہے۔ تاج محل کی تعمیر کا آغاز 1632 کے لگ بھگ ہوا اور 20,000 سے زائد مزدوروں کو اس کام پہ مامور کیا گیا۔ ان ماہرین کا تعلق ہندوستان، ایران، ترکی اور یورپ سے تھا۔ تاج محل اور اس کے ساتھ تعمیر کی جانے والی عمارتوں کا رقبہ 42 ایکڑ ہے اور ان کی تکمیل میں 22 برس لگے ہیں۔ ایک اور دلچسپ روایت یہ بھی ہے کہ بادشاہ شاہ جہاں کا ارادہ تھا کہ وہ دریائے جمنا کے دوسرے کنارے پر اپنا مقبرہ تعمیر کرائے اور اسے ایک پل کے ذریعے تاج محل سے جوڑ دیا جائے، لیکن وہ اپنے ارادے کو پائے تکمیل تک نہ پہنچا سکے۔ ان کے ساجزادے اورنگزیب عالمگیر نے 1658 میں انہیں تخت سے محروم کرتے ہوئے آگرہ قلعے میں نظر بند کر دیا اور ان کی باقی زندگی اسی قید میں گزری۔ اقوام متحدہ کی ثقافتی تنظیم یونیسکو نے تاج محل کو 1983 میں عالمی ورثہ قرار دیا تھا۔ سفید سنگ مرمر سے بنی اس عمارت کی خوبصورتی اپنی مثال آپ ہے۔ چمکتی دھوپ ہو یا پھر چاند کی پہلی روشنی، تاج محل کا نظارہ آپ کی یاد میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جاتا ہے۔
सदियों से वक्त का गर्म सर्द झेलने वाला ताजमहल आज भी माहौलियाती तब्दीली का सामना करता आ रहा है। हिंदुस्तान की वजारत सखाफत का कहना है कि अब ये बात नागुज़ीर हो गई है कि लोग आगरा शहर में वाक़ इस यादगार से दूर ही रहें जिसकी शान व शौकत यकीनी तौर पर कोरोना वायरस के खौफ से मुतासिर ना हो। ब्यूरो रिपोर्ट, सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़। नाज़रीन, इसी के साथ ही सिटी इंडिया न्यूज़ के आलमी खबरों का सिलसिला यहीं इख्तिताम को पहुंचता है। मज़ीद ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़। दोस्तों, अगर आपको हमारी न्यूज़ और एंटरटेनमेंट तमाम प्रोग्राम पसंद आते हैं तो फिर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी हर न्यूज़ और हर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम से अपडेट रहें। देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़।